बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान साइमा शहजाद। नाज़रीन, पहले हमने एडवोकेट राव तारिक साहब के साथ एक वीडियो बनाई जिसमें उन्होंने आपको बताया कि लॉ ऑफ़ इनहेरिटेंस क्या होता है, इसके बारे में आपको आगाही दी। अब इसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन हम आज इनसे करेंगे और सबसे पहले मैं इनसे पूछूंगी कि जो विरासती कानून है उसमें जो अभी लेटेस्ट अमेंडमेंट हुई है, जो तरमीम की गई है, वो क्या है। तो तारिक साहब बताइएगा लेटेस्ट अमेंडमेंट क्या हुई है, यानी कि जो बहनों और बेटियों को जायदाद से महरूम कर दिया जाता है, उसके बारे में अब क्या लेटेस्ट तरमीम हुई है। जी मैडम, इस पे सुप्रीम कोर्ट ने भी अपना मुख्तलिफ व्यूज़ दिए हैं, मुख्तलिफ केस लाज इसके ऊपर मौजूद हैं और जजमेंट्स मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट की भी। और हमारा जो पाकिस्तान पिनल कोड है उसमें पहले ये सेक्शन मौजूद नहीं था। अब इसमें 498A है, 498A, जिसके तहत कोई भी शख्स मतवफ़ी की जायदाद में से अपनी बहनों को या किसी भी ख़ातून को जो कि उस जायदाद में हिस्सादार है, उसको अगर वो डिप्राइव करता है, महरूम करता है या उससे छुपा कर जायदाद अपने नाम लगवा लेता है, तो उसके ख़िलाफ़ फ़ौरी तौर पर कानून हरकत में आएगा। तो वो जो उसके विक्टिम होंगे या जिनको उस जायदाद से महरूम रखा गया होगा, तो वो उसके ख़िलाफ़ FIR भी दर्ज करवा सकते हैं मुतलका पुलिस स्टेशन में। और इसके अलावा इस पे सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी मुख्तलिफ जजमेंट्स में ये कहा है कि कोई भी ख़ातून या बहनें अपने भाइयों के हक़ में अपने वरासती हिस्सा से दस्तबरदार नहीं हो सकती हैं, और ना ही ऐसा कोई सरेंडर डीड या कोई ऐसी दस्तावेज़ जिसको दस्तबरदारी नामा कहते हैं, वो भी कोई भी ख़ातून, कोई भी बहन अपने भाइयों के हक़ में ऐसी डीड तैयार करवा कर नहीं दे सकती, या ना ही कोई ऐसी डीड तैयार होगी। अगर वो होगी तो वो इल्लीगल एंड अनलॉफुल और डॉक्यूमेंट के तौर पे उसको कानून की नज़र में उसको समझा जाएगा और उससे कोई भी इस्तफ़ाज़ा हासिल नहीं होगा। लिहाजा इसमें ये हमारे इस ये आपके टीवी चैनल के ज़रिए, यूट्यूब चैनल के ज़रिए लोगों को अब पता चलना चाहिए कि कोई भी शख्स अपनी बहन का हिस्सा, अपनी बेटी का या कोई भी अपने वालदा का, अपने अदर जो भी ख़वातीन का हिस्सा होता है, उससे अगर किसी को महरूम करेगा तो कानून फ़ौरी तौर पर हरकत में आएगा और उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज होगी और उसका जो है वो फिर बिहाइंड द बार होगा और उसको सख्त से सख्त सज़ा उस सेक्शन के तहत दी जाएगी। ये बताइए कि क्या कोई भी औलाद अपने वालिदैन से, वालिद से या वालिदा से उनकी ज़िंदगी में अपनी प्रॉपर्टी का हिस्सा जो है वो मांग सकते हैं या नहीं। देखें, जिस शख्स के नाम कोई भी जायदाद है, जो उस प्रॉपर्टी का मालिक है, वो अपनी फ्री कंसेंट के साथ तो चाहे तो किसी को भी प्रॉपर्टी फ़रोख्त भी कर सकता है, हिब्बा भी कर सकता है, तमलीक भी कर सकता है या उसके नाम रजिस्ट्री भी करवा सकता है। अगर कोई शख्स फोर्सफुली या अपनी मर्ज़ी से ये चाहे कि मेरे वालिद साहब या मेरी वालदा अपनी प्रॉपर्टी मेरे नाम करवा दें, या वो किसी भी कोर्ट से, कोर्ट ऑफ लॉ से या किसी भी फोरम पे जाके कोई केस फाइल करता है कि मुझे मेरी वालिद या वालदा से उनकी प्रॉपर्टी का हिस्सा दिलवाया जाए, तो ऐसा कोई भी शख्स कोई भी काम करेगा, उसको किसी भी तरह से ना तो कोई रिलीफ हासिल है और ना ही कानून में उसके लिए कोई ऐसी गुंजाइश मौजूद है कि कोई किसी की जायदाद का वो जायदाद या कोई प्रॉपर्टी, मकान अपने नाम उसके क्लेम करे, वो कोई भी क्लेम नहीं कर सकता। और ना ही ऐसा किसी भी कानून में कि इस तरह की कोई शिक या कानून में कोई ऐसी दफ़ा या किसी भी तरह का कोई कानून मौजूद नहीं है। यानी कि अगर ऐसा हुआ है कि बाप ज़िंदा है तो सब बहन भाई आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, कोई एक बेटा या बेटी बाप के साथ है, उसको संभाल रहा है, बीमार है माँ या बाप, तो वो प्रॉपर्टी अपने नाम करवा लेता है उसकी ज़िंदगी में ही, बेटा या बेटी, तो ये इसके लिए क्या कानून होगा। देखें, अगर तो किसी भी ऑनर का बेटा या बेटी उनकी ज़िंदगी में उनकी मर्ज़ी से तो वो प्रॉपर्टी अपने नाम करवा सकता है, लेकिन अगर वो धोखाधड़ी से, फ्रॉड से, मिस रिप्रेजेंटेशन से प्रॉपर्टी अपने नाम करवा लेता है, उनके जाली साइन अंगूठे लगवा सकता है, तो उस वक्त फिर ये है कि अगर तो उसमें उनकी फ्री कंसेंट शामिल नहीं है और उसमें वो तमाम जो हमारा रजिस्ट्रेशन एक्ट है,
اگر اس میں وہ یا ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ ہے اس کی تمام ریکوائرمنٹ اگر پوری نہ کی گئی ہوں تو وہ پھر جس شخص کی پراپرٹی کسی نے اپنے نام کروائی ہے تو وہ پھر اس پراپرٹی کو تھرو کورٹ کینسلیشن آف ڈاکومنٹ کے ذریعے وہ اس دعوے کے ذریعے وہ اس پراپرٹی کو چیلنج کر سکتا ہے اور وہ رجسٹری کینسل کروا سکتا ہے. نام کروا لیا پراپرٹی اپنے باپ یا ماں کی زندگی میں ہی ان کے ہوتے ہوئے، تو اگر جو باہر رہتے ہیں باقی جو بہن بھائی ہیں ان میں سے کوئی اس پراپرٹی میں اپنا حصہ مانگے یا کلیم کرے، وہ کیسے ہوگا؟ دیکھیں اگر تو وہ پراپرٹی جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا، اگر تو وہ ایز پر لا پراپرٹی جو ہے وہ ٹرانسفر کروا دی ہے باپ نے اپنے ایک بیٹے کے نام، پھر تو اس پراپرٹی کو اگر باپ بھی زندہ ہے تو پھر اولاد چیلنج نہیں کر سکتی. اگر ہاں یہ ہے کہ سب بہن بھائی باہر کے ملک تھے، ایک بیٹا ماں باپ کی خدمت کے لیے ادھر تھا اور ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں، وہ باقی بہن بھائیوں کو عدالت سے یا ریونیو آفیسر کے پاس وہاں پہ وہ ان تمام وارثان کے متعلق اخفاء میں رکھتا ہے، وہ کنسیلمنٹ کرتا ہے، وہ نہیں بتاتا اور وہ پراپرٹی اپنے نام کروا لیتا ہے، تو پھر وہ جو دیگر بہن بھائی ہوں گے، وہ دیگر وارثان ہوں گے، وہ پھر کورٹ آف لا سے آ کر اس کلیم کو وہ مانگ سکتے ہیں، اپنا کلیم کر سکتے ہیں اور وہ رجسٹری یا وہ انتقال وراثت اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے اور وہ کینسل ہو سکتا ہے. یہ بتائیے کہ باپ فوت ہو گیا ہے تو بیٹا یعنی کہ پوتا اپنے دادا کی پراپرٹی میں سے، اس کی زمین میں سے اپنا حصہ کیسے لے سکتا ہے؟ جی پوتا بھی اپنے دادے کی پراپرٹی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اگر اس کے والد صاحب زندہ ہوتے تو وہ پراپرٹی ان کے نام ہونی تھی، اور اسی طرح پھر جو قانون وراثت ہے وہ پھر اس نے اپنے والد کا حصہ جو کلیم کرنا تھا تو وہ اپنے اگر اس کے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی تو وہ اپنے دادا کی جائیداد میں سے اسی طرح حقدار ہے جس طرح کہ اس کے والد صاحب تھے، تو وہ اپنی دادے کی جائیداد سے اپنا حصہ جو ہے وہ کلیم کر سکتا ہے اور وراثت اسی طرح انتقال وراثت اس کے نام ہوگا. یہ بتائیے اگر کسی شخص کی ایک سے زیادہ بیویاں ہیں اور اس کی ان میں سے اولاد بھی ہے تو اس کا پھر جو اس کی وفات کے بعد جائیداد ہے وہ کس طرح سے تقسیم ہوگی؟ جی اگر ایک شخص کی ایک سے زیادہ بیویاں یا ایک سے زیادہ اولاد ہے، دونوں بیویوں سے جو اولاد ہے، مثال کے طور پہ دونوں بیویوں سے اس کے ایک ایک بیٹا ہے، تو جو متوفی ہوگا اس کی جائیداد اس کی دونوں جو بیوہ ہیں ان کو بھی حصہ ملے گا، اور وہ جو ان دونوں بیوہ کی جو اولاد ہوگی جو اس جن کا جو بھی وراثت ہوگی وہ ان دونوں بیویوں کی اولاد کو بھی اسی طرح حصہ وراثت جائے گا، اور ان دونوں بیوہ کو بھی اس کا حصہ وراثت جائے گا، اور وہ دونوں بیویاں اور دونوں بیویوں کی اولاد وہ ایکول جو ہے ایکویٹی کی بنیاد پہ وہ اپنا حصہ کلیم کر سکتی ہیں. یعنی دونوں کا جو حصہ ہے وہ ایکول ہوگا؟ ایکول ہوگا، اور وہ کوئی بھی کسی کو ڈپرائیو نہیں کر سکتا ان جو متوفی کی جائیداد ہوگی اس میں سے. طارق صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں آج ٹائم دیا، اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا. تو اسی طرح آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آئیں گے اور آپ کے ساتھ پھر کسی ٹاپک پہ ہم اویئرنیس حاصل کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر قانون دان ایڈوکیٹ راؤت طارق محمود صاحب. امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ پھر کسی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنی میزبان سائمہ شہزاد کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.